This video and its content are the intellectual property of the Punjab Education Foundation. It is intended only for educational and professional training use. Any unauthorized copying, editing, or redistribution of this material is strictly prohibited. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा इकराम और प्यारे तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक बहुत ही प्यारे और अहम मौजू पर बात करेंगे और वो है कौमी त्यौहार। ये सबक कौमी त्यौहार की अहमियत को उजागर करता है। सबसे पहले हम इस सबक का तारुफ देखेंगे। इस सबक में रज़ा और आमना अपने दादा जान साजिद साहब के साथ 14 अगस्त की तकरीबात में शामिल होते हैं। साजिद साहब जिन्होंने क़याम पाकिस्तान का सफ़र खुद देखा और हिजरत की मुश्किलात बर्दाश्त की, बच्चों को आज़ादी की अहमियत और पाकिस्तान के लिए दी गई कुर्बानियों से आगाह करते हैं। ये सबक पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ कौमी त्यौहारों और उनकी तारीख़ी अहमियत पर रोशनी डालता है। दादा जान बच्चों को पाकिस्तान के क़याम के मक़ासिद और इसके बाद हमारी ज़िम्मेदारियों के बारे में भी बताते हैं। अब हम इस सबक का नसर पारा देखते हैं। सबक कौमी त्यौहार का नसर पारा। पैराग्राफ नंबर 1 का नसर पारा है। रज़ा और आमना के दादा साजिद ने पाकिस्तान को बनते हुए देखा था। उनके बुज़ुर्गों ने पाकिस्तान बनाने की जिद्दोजहद में खूब हिस्सा लिया और बहुत सी मुश्किलें उठाईं। और पाकिस्तान बनने से पहले वो आज के भारत में रहते थे। जब पाकिस्तान बना तो वो अपने घर वालों के साथ बहुत सी मुश्किलात का सामना करते हुए पाकिस्तान के शहर लाहौर में आ गए और वो अपने इस सफ़र की कहानी सबको सुनाते थे, क्योंकि उन्होंने भारत छोड़ा था और वो पाकिस्तान से बहुत प्यार करते थे। अब हम देखते हैं सबक का दूसरा पैराग्राफ और उसका नसर पारा। 14 अगस्त को साजिद साहब बहुत खुश थे। वो रज़ा और आमना को अपने साथ लेकर मज़ार इकबाल की तरफ गए और वहाँ जाकर दुआ की। लाहौर शहर में हर तरफ झंडे लगे हुए थे और रौनक भी बहुत थी। बच्चों के चेहरे भी खुशी से चमक रहे थे। मीनारे पाकिस्तान पर इतनी भीड़ थी कि चलना मुश्किल था। नौजवान मोटरसाइकिलों पर झंडे लगाकर घूम रहे थे। ये सब देखकर साजिद साहब बहुत खुश हुए, क्योंकि उन्हें आज़ादी की अहमियत का एहसास था। वो बच्चों के साथ मिलकर जश्न की तकरीबात देखते रहे। पैराग्राफ नंबर 3 का नसर पारा है। शाम से कुछ देर पहले वो माल रोड से होते हुए घर वापस आए। जब वो अपने घर पहुंचे तो अम्मी जान ने एक बहुत ही अच्छा चाय का इंतज़ाम कर रखा था। चाय पीते हुए रज़ा ने अपने दादा जान से पूछा कि दादा जान, ये त्यौहार और जश्न क्यों मनाए जाते हैं? तो दादा जान ने जवाब दिया, बेटा, जिस तरह लोग अपनी ज़िंदगी के अहम दिनों को याद रखते हैं और इन दिनों पर खुशी मनाते हैं, इसी तरह कौमों की इज्तिमाई ज़िंदगी में भी कुछ दिन बहुत अहमियत रखते हैं। कौमें ऐसे दिनों को कभी नहीं भूलती और इन दिनों को यादगार बनाने के लिए जश्न और त्यौहार मनाए जाते हैं। ये सब कौमी त्यौहार कहलाते हैं। आज के दिन हमें आज़ादी मिली थी, इसी वजह से इसको यौम आज़ादी कहते हैं। रज़ा ने पूछा कि दादा जान,
کیا آپ مجھے کسی اور تہوار کا نام بتا سکتے ہیں؟ پیراگراف نمبر 4 کا نثر پارہ ہے۔ پھر رضا نے دادا جان سے پوچھا کہ ہم ہر سال 23 مارچ کو یوم پاکستان کیوں مناتے ہیں؟ دادا جان نے جواب دیا، بیٹا 23 مارچ 1940 کو منٹو پارک لاہور میں ایک قرارداد پاکستان پیش کی گئی تھی۔ اسی یاد میں ہر سال یہ دن منایا جاتا ہے۔ اس دن اسلام آباد میں پریڈ بھی ہوتی ہے۔ دادا جان نے بتایا، ہمارا ایک اور اہم قومی دن یوم قائد اعظم ہے، جو پاکستان کے بانی محمد علی جناح کے یوم پیدائش پر 25 دسمبر کو منایا جاتا ہے۔ اسی طرح 6 ستمبر کو یوم دفاع مناتے ہیں۔ اس دن ہماری فوج نے دشمن کے حملے کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اسے فتح حاصل کی۔ 9 نومبر کو ہم یوم اقبال یعنی علامہ اقبال کی پیدائش کا دن مناتے ہیں۔ ہمنا نے پوچھا، دادا جان آج 14 اگست ہے، اس دن کی کیا اہمیت اور کیا پیغام ہے؟ دادا جان نے جواب دیا، بیٹا 14 اگست ہماری تاریخ کا ایک غیر معمولی دن ہے۔ بہت ساری کوششوں کے بعد مسلمانوں نے انگریزوں سے آزادی حاصل کی تھی۔ یہ دن ہمیں پیغام دیتا ہے کہ ہم متحد ہو کر محنت کریں تو ہم پھر اپنے مقاصد حاصل کر سکتے ہیں۔ پیراگراف نمبر 5 کا نثر پارہ ہے۔ آمنہ نے دادا جان سے پوچھا کہ پاکستان کے قیام کا مقصد کیا تھا؟ دادا جان نے بتایا کہ پاکستان ایک اسلامی فلاحی ریاست بنانے کے لیے قائم کیا گیا تھا تاکہ مسلمان اپنی دینی تعلیمات کے مطابق آزادانہ زندگی گزار سکیں۔ مسلمانوں نے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کے نعرے کے تحت جدوجہد کی۔ دادا جان نے بتایا کہ اس مقصد کے لیے مسلمانوں نے بڑی قربانیاں دیں، اپنی جانیں، مال اور آبائی گھر چھوڑ دیے۔ ہم نے 14 اگست کو آزادی حاصل کی، مگر اس آزادی کو قائم رکھنا اور اپنے مقصد کو یاد رکھنا بہت ضروری ہے۔ یعنی ہم عہد کریں کہ پاکستان کو ایک مضبوط اسلامی فلاحی ریاست بنائیں گے۔ یہ تھا اس سبق کا نثر پارہ۔ اب ہم اس سبق کی مشق کی طرف جائیں گے۔ مشق: نئے الفاظ سیکھیں اور اپنی زبان سے ادا کریں۔ دیے ہوئے الفاظ کے معنی سمجھیں اور یاد کریں۔ الفاظ معنی: حصول حاصل کرنا، پانا۔ کھٹن مشکل، دشوار۔ جشن کا سماں، خوشی کا ماحول یا تہوار کا منظر۔ شعور سمجھ، آگاہی یا علم۔ پیمان عہد، وعدہ، معاہدہ۔ جدوجہد کوشش، محنت۔ تمتما اٹھنا، چہرہ چمک اٹھنا، خوشی یا غصے سے لال ہو جانا، کھوے سے کھوا چلنا، بہت زیادہ رش ہونا اور اس قدر بھیڑ کہ کندھے سے ایک دوسرے سے ٹکرائیں۔ پرتکلف شاندار، عمدہ، خاص، اہتمام والا۔ فلاحی ریاست ایسی ریاست جہاں لوگوں کی فلاح و بہبود کا خیال رکھا جائے۔
اب یہاں پر کچھ سوالات ہیں، ان کے ہم جوابات دیکھتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، ہمیں قومی تہوار کیوں منانا چاہیے؟ قومی تہوار ہمیں اپنی قوم کی تاریخ اور جدوجہد کو یاد دلاتا ہے۔ یہ دن ہمیں اپنے آباء و اجداد کی قربانیوں کو فراموش نہ کرنے کا پیغام دیتے ہیں اور قوموں کو متحد رکھنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ تہوار ہمیں اپنی ثقافت، اقدار اور قومی شناخت کا جشن منانے کا موقع فراہم کرتے ہیں، اس لیے ہم قومی تہوار مناتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس سبق کو پڑھانے کا مقصد کیا ہے۔ یہ سبق بچوں کو پاکستان کی تاریخ، اس کی آزادی کی اہمیت اور قومی تہواروں کے مقصد سے روشناس کراتا ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ بچے اپنے ملک سے محبت کرنا سیکھیں اور ان قربانیوں کو سمجھیں جو پاکستان کے حصول کے لیے دی گئیں۔ یہ سبق ان میں قومی شعور اور ذمہ داری کا احساس پیدا کرنے میں معاون ثابت ہوگا۔ اس سبق قومی تہوار میں کیا باتیں ہوئی ہیں، آئیں اس کا مختصر سا خلاصہ بیان کرتے ہیں۔ قومی تہوار کے اس سبق میں رضا اور آمنہ اپنے دادا ساجد صاحب کے ساتھ 14 اگست یعنی یوم آزادی کا جشن مناتے ہیں۔ ساجد صاحب جنہوں نے پاکستان بنتے دیکھا تھا اور ہجرت کی مشکلات برداشت کی، بچوں کو آزادی کی اہمیت اور پاکستان کے لیے دی گئی قربانیوں سے آگاہ کرتے ہیں۔ وہ انہیں بتاتے ہیں کہ قومی تہوار اپنی قوم کی تاریخ اور جدوجہد کو یاد رکھنے کے لیے منائے جاتے ہیں۔ سبق: یوم آزادی، یوم پاکستان 23 مارچ، یوم قائد اعظم 25 مارچ، یوم دفاع 6 ستمبر، یوم اقبال 9 نومبر جیسے اہم قومی تہواروں اور ان کی تاریخ و وجوہات کا ذکر کیا گیا ہے۔ دادا جان پاکستان کے قیام کا مقصد ایک اسلامی فلاحی ریاست کی تشکیل بتاتے ہیں۔ آخر میں وہ بچوں کو یاد دلاتے ہیں کہ آزادی کو برقرار رکھنا حاصل کرنے سے بھی زیادہ مشکل ہے اور ہمیں پاکستان کو ایک مضبوط اسلامی فلاحی ریاست بنانے کا عہد کرنا چاہیے۔ سبق درج ذیل باتوں کا اعادہ کرتا ہے۔ پھر ہے تاریخ پاکستان میں 23 مارچ 1940 کی کیا اہمیت ہے؟ 23 مارچ 1940 کو لاہور کے منٹو پارک، جس کا موجودہ نام اقبال پارک ہے، اس میں قرارداد پاکستان پیش کی گئی تھی۔ یہ قرارداد برصغیر کے مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ وطن کے قیام کے مطالبے کی بنیاد بنی۔ اس تاریخی دن نے دو قومی نظریے کو باضابطہ طور پر پیش کیا، جس کے تحت مسلمان ایک الگ قوم ہیں اور انہیں اپنے ثقافتی، مذہبی اور سماجی اقدار کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے ایک آزاد ریاست کی ضرورت ہے۔ یہ قرارداد پاکستان کی تشکیل کی جانب ایک اہم قدم ثابت ہوئی اور اسی دن کی یاد میں ہر سال یوم پاکستان منایا جاتا ہے۔ یوم آزادی کا اصل مقصد کیا ہوتا ہے؟ یوم آزادی محض ایک چھٹی کا دن یا جشن منانے کا موقع نہیں ہے۔ اس دن کا اصل مقصد ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ یہ ملک ہمیں ایک طویل جدوجہد اور قربانیوں کے بعد ملا ہے۔
یہ ہمیں آزادی کی قدر کا احساس دلاتا ہے اور اس بات پر زور دیتا ہے کہ ہم اپنے ملک کو ایک مضبوط اور اسلامی فلاحی ریاست بنانے کے لیے اپنی ذمہ داریاں نبھائیں۔ یہ دن اتحاد، ایمان اور تنظیم کے اس پیغام کی تجدید کرتا ہے جس کے تحت یہ ملک حاصل کیا گیا تھا۔ قیام پاکستان کا اصل مقصد کیا ہے؟ قیام پاکستان کا بنیادی مقصد محض ایک جغرافیائی خطہ حاصل کرنا نہیں تھا، بلکہ ایک ایسی اسلامی فلاحی ریاست کی تشکیل تھا جہاں برصغیر کے مسلمان آزادی اور خود مختاری کے ساتھ اپنی زندگی اسلامی اصولوں اور اقدار کے مطابق گزار سکے۔ مسلمانان ہند نے اس مقصد کو پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کے نعرے میں سمو دیا تھا، جو اس بات کی عکاسی کرتا تھا کہ یہ ریاست اللہ کی حاکمیت کے تحت ہوگی اور مسلمانوں کو اپنے دین پر آزادانہ طور پر عمل کرنے کا موقع ملے گا۔ یہ خواب تھا ایک ایسے معاشرے کا جہاں عدل، مساوات، بھائی چارہ پروان چڑھے اور جہاں اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ایک مثالی نظام زندگی قائم کیا جا سکے۔ آگے سرگرمی برائے طلبہ کو 2 گروہوں میں تقسیم کر کے ایک گروہ کو آزادی بڑی نعمت ہے اور دوسرے گروہ کو غلامی کے نقصانات پر 10 لائن کا مضمون لکھنے کے لیے کہیں۔ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے آزادی بڑی نعمت ہے۔ آزادی بڑی نعمت ہے۔ پاکستان اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ ایک عظیم نعمت ہے۔ یہ لاکھوں مسلمانوں کی قربانیوں کا ثمر ہے جنہوں نے ایک آزاد وطن کے خواب کو حقیقت کا روپ دیا۔ آزادی ہمیں اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے، اپنے مذہب پر عمل کرنے اور اپنے ثقافتی اقدار کو پروان چڑھانے کا موقع فراہم کرتی ہے۔ ہم ایک آزاد ملک میں ہم اپنے فیصلے خود کرتے ہیں اور کسی غیر ملکی طاقت کے غلام نہیں رہتے۔ آزادی کے بغیر ایک قوم اپنی پہچان کھو دیتی ہے اور اس کے افراد بنیادی حقوق سے محروم ہو جاتے ہیں۔ ہمیں اپنی آزادی کی قدر کرنی چاہیے اور اسے برقرار رکھنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم پاکستان کو ایک مضبوط اور خوشحال اسلامی فلاحی ریاست بنائیں۔ ہمیں اتحاد، ایمان اور تنظیم کے اصولوں پر عمل پیرا ہوتے ہوئے اپنے ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کرنا چاہیے۔ آزادی کا یہ عظیم تحفہ آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ رکھنا ہم سب کا فرض ہے۔ دوسرا، غلامی کے نقصانات۔ غلامی انسانیت کے لیے ایک تاریک ترین باب ہے۔ یہ ایک ایسی حالت ہے جہاں انسان اپنے بنیادی حقوق سے محروم ہو کر دوسروں کے تابع ہو جاتا ہے۔ غلامی فرد کی آزادی، وقار اور خود مختاری کو چھین لیتی ہے۔ اس سے نہ صرف جسمانی قید و بند کا سامنا کرنا پڑتا ہے بلکہ ذہنی اور جذباتی طور پر بھی انسان کو توڑ کے رکھ دیتی ہے۔ غلام قومیں اپنی شناخت، زبان اور ثقافت کھو دیتی ہیں کیونکہ انہیں آقاؤں کے اصولوں اور طریقوں کو اپنانا پڑتا ہے۔ غلامی کے نقصانات صرف ایک فرد تک محدود نہیں رہتے بلکہ پوری قوم کو متاثر کرتے ہیں۔ یہ قوموں کی ترقی کو روک لیتے ہیں اور انہیں پسماندگی کی دلدل میں دھکیل دیتی ہے۔ غلامی ایک غلام معاشرہ کبھی بھی مکمل طور پر پھل پھول نہیں سکتا اور اس کے افراد خوف اور بے بسی کی زندگی گزارتے ہیں۔ غلامی سے نجات حاصل کرنا ایک مشکل اور صبر آزما عمل ہے، لیکن آزادی کی نعمت اس کے تمام نقصانات سے کہیں زیادہ قیمتی ہے۔
यानी हमेशा गुलामी के नुकसानात को याद रखना चाहिए ताकि हम आज़ादी की कदर कर सकें और इसे हर कीमत पर महफूज रख सकें। वॉवैन। वॉवैन क्या है? वॉवैन की अलामत किसी के कहे हुए अल्फाज को बराह रास्त नकल करने, किसी ख़ास लफ्ज़ या जुमले पर ज़ोर देने या किसी उन्वान का जिक्र करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। रज़ा और आमना के दादा साजिद साहब ने पाकिस्तान बनते देखा था। आज 14 अगस्त को साजिद साहब बस हस्बे मामूल तैयार होकर गाड़ी में निकले। रज़ा और आमना को साथ लेकर वो सबसे पहले मज़ार इकबाल पहुँचे। उन्होंने मज़ार पर फातिहा पढ़ी। शहर भर में जश्न का समा था। घर बाजार, गलियां, दुकानें और सड़कें रंगारंग झंडों और झंडियों से सजी हुई थी। शाम से ज़रा पहले वो माल रोड से होते हुए घर लौट आए। घर वापस आए तो रज़ा की अम्मी जान ने पुरतकल्लुफ़ चाय का इंतज़ाम कर रखा था। चाय पीते हुए रज़ा ने दादा जान से पूछा, दादा जान, ये त्यौहार और जश्न क्यों मनाए जाते हैं? दादा जान ने जवाब दिया, आज के दिन हमें आज़ादी मिली थी, इसी निस्बत से इस कौमी त्यौहार को यौम आज़ादी कहा जाता है। ये एक पैराग्राफ दिया गया है और हमने दिए हुए जुमलों में मुनासिब जगह पर वॉवैन की अलामत लगानी है। हमने ये पैराग्राफ पढ़ लिया है और हम देखेंगे कि हमें कहाँ पर वॉवैन की अलामत लगानी है। रज़ा और आमना के दादा साजिद ने पाकिस्तान बनते देखा था। हम इस फिक्रे पर भी वॉवैन लगाएंगे। आज 14 अगस्त को साजिद साहब हस्बे मामूल तैयार होकर गाड़ी में निकले। रज़ा और आमना को साथ लेकर वो सबसे पहले मज़ार इकबाल पर पहुँचे। रज़ा और आमना को यहाँ इस फिक्रे पर भी हम वॉवैन की अलामत लगाएंगे। रज़ा और आमना को साथ लेकर वो सबसे पहले मज़ार इकबाल पर पहुँचे। इस फिक्रे पर भी वॉवैन लगी हुई है। उन्होंने मज़ार पर फातिहा पढ़ी, फिर शहर भर में जश्न का समा देखा। घर बाजार, गलियां, दुकानें और सड़कें रंगारंग झंडियों और झंडों से सजी हुई थीं। शाम से ज़रा पहले वो माल रोड से होते हुए घर लौट आए। घर वापस आए तो रज़ा की अम्मी जान ने पुरतकल्लुफ़ चाय का इंतज़ाम कर रखा था। चाय पीते हुए रज़ा ने दादा जान से पूछा, दादा जान, यहाँ पर हमने वॉवैन लगा दिया है, ये त्यौहार और जश्न क्यों मनाए जाते हैं तक। दादा जान, ये त्यौहार और जश्न क्यों मनाए जाते हैं, इस पर वॉवैन की अलामत लगी है। दादा जान ने जवाब दिया, आज के दिन हमें आज़ादी मिली थी। यहाँ पर हमने वॉवैन की अलामत लगा दी है। आज के दिन हमें आज़ादी मिली थी, इसी निस्बत से इस कौमी त्यौहार को यौम आज़ादी कहा जाता है। इस पर क्या लगा है? वॉवैन की अलामत लगी है। क़वाइद सीखें। कॉलम अलिफ में मौजूद अल्फाज को गौर से पढ़कर मुतज़ाद बनाएं और कॉलम बे में लिखें। खुशी, आज़ादी, खटन, तलू, खाली हाथ। अब हमने इसके मुतज़ाद बनाने हैं और कॉलम बे में लिखने हैं। खुशी, गमी, आज़ादी, गुलामी, खटन, आसान, तलू, गरूब, खाली हाथ, भरे हाथ। आपने क्या समझा, वजाहत करें। सबक के मुताबिक दुरुस्त अल्फाज लिखकर खाली जगह पुर करें। यहाँ पर खाली जगह दी गई हैं और हमने दुरुस्त अल्फाज लगा के इनको पुर करना है। रज़ा और आमना के दादा साजिद साहब ने डैश बनते देखा था, पाकिस्तान बनते देखा था। पाकिस्तान बनने से पहले साजिद साहब और उनका ख़ानदान डैश में रहते थे, मौजूदा भारत। रज़ा और आमना को साथ लेकर साजिद साहब सबसे पहले डैश पहुँचे, मज़ार इकबाल। दादा जान ने बताया कि कौमें अपनी ज़िंदगी के अहम दिनों को याद रखने के लिए डैश मनाती हैं, जश्न और त्यौहार। आमना ने दादा जान से पूछा कि पाकिस्तान के डैश का क्या था, पाकिस्तान के क़याम का मकसद क्या था। दिए गए सवालों के जवाब लिखें। एक पैराग्राफ दिया गया है और हमने पैराग्राफ पढ़ना है, फिर उसमें से दिए गए सवालों के जवाब लिखें। हमने वो जवाबात लिखने हैं। साजिद साहब और यौम आज़ादी की तकरीबात। आज 14 अगस्त को
साजिद साहब हस्बे मामूल तैयार होकर गाड़ी में निकले। रज़ा और आमना को साथ लेकर वो सबसे पहले मज़ार इकबाल पहुँचे। उन्होंने मज़ार पर फातिहा पढ़ी। शहर भर में जश्न का समा था। घर, बाज़ार, गलियाँ, दुकानें और सड़कें रंगारंग झंडों और झंडियों से सजी हुई थीं। बच्चों के चेहरे खुशी से चमक रहे थे। मीनार पाकिस्तान पर इस कदर हजूम था कि खव्वे से खव्वा चलता था। नौजवान मोटरसाइकिलों को पाकिस्तानी झंडों से सजाए घूम रहे थे। ये सब देखकर साजिद साहब बहुत खुश हो रहे थे। उन्हें आज़ादी की नेमत का सही शऊर था। वो बच्चों को साथ लिए और जश्न आज़ादी की तकरीबात के मुख्तलिफ मनाजिर देखते रहे। शाम से ज़रा पहले वो माल रोड से होते हुए घर लौटे। घर वापस आए तो रज़ा की अम्मी जान ने पुरतकल्लुफ़ चाय का इंतज़ाम कर रखा था। अब यहाँ पर कुछ सवालात दिए गए हैं और हमने उनके जवाबात इस पैराग्राफ से देने हैं। साजिद साहब ने पाकिस्तान बनने से पहले कहाँ क्याम साजिद साहब पाकिस्तान बनने से पहले उनका कहाँ क्याम था। साजिद साहब और उनके बुज़ुर्ग पाकिस्तान बनने से पहले मौजूदा भारत में रहते थे। दूसरा सवाल है, साजिद साहब हिजरत करके किस शहर में आए। साजिद साहब अपने ख़ानदान के साथ हिजरत करके लाहौर आ गए थे। साजिद साहब रज़ा और आमना को 14 अगस्त के दिन सबसे पहले कहाँ ले गए थे। साजिद साहब रज़ा और आमना को 14 अगस्त के दिन सबसे पहले मज़ार इकबाल पर ले गए थे। चौथा सवाल है कि पाकिस्तान में कौन कौन से कौमी त्यौहार मनाए जाते हैं। पाकिस्तान में यौम आज़ादी 14 अगस्त, यौम पाकिस्तान 23 मार्च, यौम कायद-ए-आज़म 25 दिसंबर, यौम दिफा 6 सितंबर और यौम इकबाल 9 नवंबर जैसे कौमी त्यौहार मनाए जाते हैं। पाकिस्तान के क़याम का मकसद क्या था। पाकिस्तान के क़याम का मकसद एक इस्लामी फलाही रियासत की तश्कील था, जहां मुसलमान इस्लामी उसूलों के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें। जैसे पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे में समेटा गया। लफ्ज़ों के खेल, दिए हुए अल्फाज के हरूफ अलग अलग करके लिखें, यानी उनकी तहलील करें। खुशहाली, हमने इस लफ्ज़ को उसके हरूफ में तहलील करना है। खे, शीन, हे, लाम छोटी है। मुसलमान, मीम, सीन, लाम, मीम, अलिफ, नून। तामीर, ते, आइन, मीम, ये, रे। मोहब्बत, मीम, हे, बे, ते। वतन, वाव, तोए, नून। इत्तेहाद, अलिफ, ते, हे, दाल। मिसाल के मुताबिक सब कौमी त्यौहार में से 5 मुज़क्कर और 5 मुअन्नस चुनकर दी हुई जगह में लिखें। पहले हम मुज़क्कर देखेंगे, दादा, बेटा, बाप, लड़की, खामद। अब हम मुअन्नस यानी दादा, दादी, बेटा, बेटी, बाप, माँ, लड़का, लड़की, खामद, बीवी। आओ कुछ नया लिखें। किसी त्यौहार के मौजू पर एक इखलाकी कहानी लिखें। इस कहानी का मुनासिब उन्वान और नतीजा भी तहरीर करें। जवाब, नमूना दर्ज झैल है, रोशनी का त्यौहार। एक सरसब्ज़ो शादाब वादी में, जहाँ ऊंचे पहाड़ और बहते दरिया थे, एक छोटा सा गांव आबाद था। इस गांव में हर साल रोशनी का त्यौहार मनाया जाता था। ये त्यौहार मोहब्बत, इत्तेहाद और दूसरों की मदद करने की अहमियत को उजागर करता था। इस साल त्यौहार करीब था, लेकिन गांव के 2 भाई अहमद और बिलाल आपस में नाराज़ थे। अहमद गरीब था और बिलाल अमीर। बिलाल अपनी दौलत पर फ़ख्र करता था और अहमद की मदद करने से कतराता था। त्यौहार की रात जब हर घर को रोशनियों से सजा दिया गया, अहमद के घर में अंधेरा था क्योंकि उसके पास तेल खरीदने के पैसे नहीं थे। बिलाल ने यह देखा लेकिन नज़रअंदाज कर दिया। अचानक एक ज़ईफ़ुल उम्र शख्स गांव में नमूदार हुआ और उसने ऐलान किया कि सिर्फ वही घर रोशन होंगे जहां हकीकी खुशी और इत्तेफाक होगा। हर घर में मौजूद हर घर में मौजूद मोमबत्तियां बुझने लगीं। बिलाल का घर भी अंधेरे में डूब गया। बिलाल हैरान रह गया और अपनी गलती का एहसास हुआ। वो फ़ौरन अहमद के घर गया, अपनी गलती का इतराफ़ किया और इसे तेल और गल्ला दिया। अहमद ने भी खुश दिली से इसे माफ़ कर दिया।
جیسے ہی انہوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما اور ان کے گھروں کی موم بتیاں دوبارہ روشن ہو گئیں اور پھر پورے گاؤں کی روشنیاں بھی بحال ہو گئیں۔ اس رات روشنی کا تہوار حقیقی معنوں میں منایا گیا۔ نتیجہ، یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ حقیقی خوشی اور روشنی دولت میں نہیں بلکہ محبت، بھائی چارے اور دوسروں کی مدد کرنے میں ہے۔ جب ہم آپس کے اختلافات بھلا کر ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں تو زندگی کی مشکلات بھی آسان ہو جاتی ہیں۔ یہ تھا آج کا لیکچر اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے یہ بہت ہی معلوماتی رہا ہوگا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔